वालेकुम, मैं हूं आसमा नवाज़ और वॉइस ऑफ राइट्स प्रोग्राम के साथ आपके सामने हाजिर हूं। ये प्रोग्राम ख़ास तौर पर जो हमने शुरू किया है आपके लिए किया है जी, जिसमें आप कानूनी आगाही हासिल कर सकेंगे। आप जान सकेंगे कि किस तरह एक आम पाकिस्तानी शहरी अदालत से अपना हक ले सकता है। इस सीरीज़ को हम कंटिन्यू रखेंगे। इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे दिए गए नंबर्स पे आप हमसे रब्ता कीजिए। अगर कोई कानूनी मशवरा लेना चाहते हैं आप, तो हमारे मारूफ कानूनदान इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, उनसे हम बात भी करेंगे। बराह रास्त भी आप रब्ता कर सकते हैं। स्क्रीन पे दिए गए नंबर्स हमारे मौजूद हैं। मेरे साथ सरदार नवेद अंजुम मौजूद हैं, मारूफ कानूनदान हैं, बहुत बड़े बड़े इस्लामाबाद के मेजर केसेस में अपीयर हो चुके हैं। नूर मुकद्दम का केस किसको नहीं मालूम है, शहबाज गुल, आज़म सवाती, इस तरह से बेतहाशा केसेस हैं। एक लंबी लिस्ट है मेरे पास, लेकिन मैं उस तरफ नहीं जाऊंगी क्योंकि ये प्रोग्राम ख़ास तौर पर आपकी आगाही के लिए है। राइट्स हैं आपके और आवाज़ है हमारी। और हमारे साथ मौजूद हैं सरदार नवेद अंजुम साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। और जिस तरह मैंने अपने इंट्रो में बताया कि माशाल्लाह आप इतने मसरूफ़ हैं, इतने बड़े बड़े केसेस कर रहे हैं, वो लोग तो पहचानते हैं, लेकिन थोड़ा सा वक्त हमने अपने लिए भी चाहा है क्योंकि एक आम शहरी ये नहीं जानता कि उसे अपने हक़ लेने के लिए किस लॉयर के पास जाना चाहिए और अदालत उसको कितना इंसाफ दे सकती है। ख़ास तौर पर ख़वातीन के हवाले से हम आज आपसे ज़रूर राय लेंगे और वक्तन फ़वक्तन हम ख़वातीन के केस के हवाले से आपसे राय लेते रहेंगे। सबसे पहले मुझे ये बताइए कि एक आम पाकिस्तानी शहरी होने के नाते मुझे अगर कोई मसला आता है तो मैं किस तरह से किसी लॉयर के पास जा सकती हूँ और कानूनी जो है अपनी उससे अपनी मदद हासिल कर सकती हूँ। थैंक यू सो मच, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया और जो आम पब्लिक है उसके लिए मेरा मैसेज पहुंचाने के लिए आप ये अरेंजमेंट्स किए। देखें, पहली बात तो ये कि आप के राइट्स किस तरह के इन्फ्रिंज हो रहे हैं, किस तरह के राइट्स आपके वायलेट हो रहे हैं, उस लिहाज से आप अपने केस को आगे लेके चलेंगे। और लॉयर को अप्रोच करना तो इट्स वेरी इजी, इट्स नॉट अ डिफ़िकल्ट टास्क नाउ अडेज़, बिकॉज़ आप ऑनलाइन भी देख सकते हैं कि जो अच्छे बड़े लॉयर्स हैं उन तक जो एक्सेस है वो ऑनलाइन भी जी अवेलेबल है। आप उनको इजीली अप्रोच कर सकते हैं, लेकिन आप कोशिश ये करें अपनी रिसर्च करके लाजमी जाएं, एक अच्छे लॉयर के पास जाएं जो काबिल और मेहनती लॉयर हो। ये ना देखें किसी का नाम कितना बड़ा है या किसी का नाम छोटा है, ये देखें कि कोई लॉयर आपके केस में कितनी मेहनत करता है और कितने अच्छे अंदाज से आपके केस को सुनता है, फिर आपको वो आगे जी। लेके आपके केस को अच्छे तरीके से चलेगा। एक आम फहम बात भी है कि अदालत जाके आपको सिर्फ धक्के मिलते हैं, वक्त का ज़िया है, पैसे का ज़िया है और इंसाफ नहीं मिलता। एक खातून अगर हरास हो रही है तो उसे क्या अपने कानून के पास जाना चाहिए अपने राइट्स के लिए, या सिर्फ खामोश होकर बैठ जाना चाहिए? बात ये है कि यहाँ पे मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि हरेसमेंट बहुत तरह की हरेसमेंट है। ख़ातून भी हरेस हो सकती है और मर्द भी जी हरेस हो सकते हैं। माशरे का कोई भी फ़र्द हरेसमेंट का शिकार हो सकता है। सेकेंडली, हरेसमेंट या तो आपके गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में हो सकती है या प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में हो सकती है, या आपको रोड में चलते चलते आपको हरस कर सकता है, कोई हरस कर सकता है, या घर में डोमेस्टिक लॉज जो हैं उसके अंडर आपको कोई हरस कर सकता है। तो डिफरेंट कैटेगरीज़ हैं जिसमें आपको हरस किया जा सकता है। लेकिन जो ख़वातीन किसी डिपार्टमेंट में, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में, इंस्टीट्यूशंस में जॉब करती हैं, अगर उनको हरेसमेंट का सामना है तो उसके लिए फोस्पा जो है, फेडरल ओम्बड्समैन है फॉर हरेसमेंट, हम्म वो इस चीज़ को देखता है और इन केसेस को देखता है और बड़े अच्छे तरीके से उसको डील करता है। हम्म हाँ, वहाँ भी इन्फ्लुएंस है, मैंने भी कुछ केसेस वहाँ पे ट्रायल कंडक्ट किए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी अगर आपका केस स्ट्रॉन्ग है, आपके पास एविडेंसेस मौजूद हैं, ऑडियो, वीडियोज़ और कुछ डॉक्यूमेंटेशंस, तो आप अपने केस को अच्छे तरीके से लेके चल सकते हैं। और अगर आपको रोड पे चलते हुए आप कोई हरस करता है, उसके लिए भी गवर्नमेंट ने जो पॉलिसीज़ बनाई हैं, नंबर अपने दिए हुए हैं, पुलिस उसमें इन्वॉल्व होती है, और इस तरह आप इजीली इदारों को अप्रोच करके अपने लिए ले सकते हैं जो भी सर, कंपनसेशन। अगर हरासमेंट आपने कहा मुख्तलिफ़ तरह की होती है जी, कुछ ऐसी हरासमेंट हैं जो कि थ्रू मैसेजेस और आपकी वर्किंग स्पेस पे आपको ख़वातीन को फेस करनी पड़ती है। प्राइवेट सेक्टर में भी बहुत कुछ हमारी ड्यूटी टाइमिंग्स ऐसी होती हैं, जैसे हमें लेट नाइट भी काम करना पड़ता है, उसमें आपका स्टाफ या कुछ ऐसे हजरात, इसमें जो है आप क्या समझते हैं कि अगर हमारे पास कोई सबूत ऐसा नहीं, लेकिन ज़ुबानी हरास हो रहा है, तब भी हम प्लेटफॉर्म पे जा सकते हैं ख़वातीन? और इसमें कितना अरसा सज़ा हो सकती है जो हरास कर रहा है? अगर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में आपको हरेसमेंट का सामना है और अगर आप सक्सेसफुल हो जाते हैं अपना केस
پروو کرنے میں دین تو اس کی پوزیشن کو بھی ختم کیا جا سکتا ہے اور اس کے بعد اس کو سزا بھی دی جا سکتی ہے. اس میں دونوں سزائیں ہیں. سیکنڈلی دوسری بات جو امپورٹنٹ یہ ہے جو آپ نے بات کی کہ اگر موبائل پہ آپ کو کوئی ہرس کرتا ہے تو اس کا کیا پروسیجر ہے. دیکھیں اس میں بھی ڈفرینٹ لاز ہیں. نمبر ایک آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ کو موبائل پہ کوئی ہرس کر رہا ہے یا آپ کو کوئی دھمکی امیز کالز وصول ہو رہی ہیں تو اس میں جو ٹیلی گرافک ایکٹ جو ہے وہ پریویل کرتا ہے, وہ اس کو ڈیل کرے گا. اس کے بعد سائبر کرائم بھی اس کو ڈیل کریں گے اور اس کے بعد اگر آپ کسی ڈپارٹمنٹ میں ہیں تو وہ ڈپارٹمنٹل انکوائریز بھی اس میں چلیں گی اور فوسپا بھی اس کو دیکھے گا. تو یو ہیو مینی فورمز ٹو اپروچ. جی نوید صاحب میرے پاس ایک آخری سوال ہے, وقت کی کمی ہے لیکن ہم تو چاہتے ہیں اس میں مزید ڈسکشن اپنی نیکسٹ ایپیسوڈ میں کریں گے. ہمارے ساتھ ساتھ ہمیں سوالات بھی موصول ہو رہے ہیں. بہت سی خواتین نے ہم سے یہ سوال کیا ہے کہ پاکستان میں آخر کتنے کیسز خواتین کے ہراسمنٹ کے حوالے سے چل رہے ہیں اور رائٹس ملتے بھی ہیں یا نہیں ملتے, اور ہم کس طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ کتنا پرسنٹیج ہے ہراسمنٹ کا کیس کرنے کے بعد آپ کی فیور میں رزلٹ آنے کا. دیکھیں چاروں صوبوں میں انکلوڈنگ اسلام آباد بہت سارے کیسز جو ہیں وہ امبڈسمن کے انڈر جو ہراسمنٹ ہیں وہ ابھی چل رہے ہیں. اس میں خواتین کو ہراسمنٹ کا سامنا ہے. ڈپارٹمنٹل جو انکوائریز ہیں اور ڈپارٹمنٹل جو ہراسمنٹ ہے وہ خواتین کے ساتھ بہت زیادہ حد تک ہو رہی ہے اور سینکڑوں کی تعداد میں ہر صوبے میں انکلوڈنگ اسلام آباد فیڈرل کیپٹل میں بھی کیسز رجسٹرڈ ہیں. اس میں بڑی وجہ یہ ہے کہ صوبوں سے جو قانون میں لکھا ہوا ہے فوسپا کے کہ صوبے کی جو خواتین ہیں پہلے جب یہ قانون بنایا گیا تھا تو وہ جو پرنسپل سیٹ ہے وہاں اپلائی کر سکتی تھی اپنے کیس کے لیے, اس لیے وہاں سے خواتین یہاں اپروچ کرنا انہوں نے شروع کیا. تو بعد میں جب پتہ چلا کہ اب یہ صوبوں کو چلا گیا ہے تو اب صوبے ان کیسز کو دیکھتے ہیں تو وہ اب کیسز ٹرانسفر ہو گئے لیکن کیسز کی تعداد بہت زیادہ ہے. سیکنڈلی یہ کہ یہ جو فورم ہے یہ اس میں بھی انفلوئنس ہوتا ہے چونکہ ہراسمنٹ کے کیسز موسٹلی جو ڈپارٹمنٹل کے ہراسمنٹ ہے اس میں کوئی سیکٹریز ہوتے ہیں, کوئی منسٹرز کے اہلکاران ہوتے ہیں, کچھ گورنمنٹ ایسے سرونٹس ہوتے ہیں جو بڑے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہائی ہینڈڈنس ان کی ہوتی ہے اور ان کی بڑی طاقت ہوتی ہے اور وہ پھر اپروچ کرتے ہیں جو امبڈسمن ہیں وہاں پہ انفلوئنس کرتے ہیں اپنا. حالانکہ وہ بھی ایک کورٹ ہے, وہاں بھی ایک ٹرائل ہوتا ہے, ایویڈنس پروڈیوس ہوتی ہیں اور اس کے بعد فیصلہ ہوتا ہے کیس کا. لیکن یہاں بھی میں نے ایک کیس میں یہ چیز نوٹ کی تھی کہ یہاں بھی انفلوئنس ہوتا ہے. تو اینی ہاؤ بالکل بھی نہیں کہا جا سکتا کہ انصاف نہیں ہوتا, لیکن اگر آپ کے پاس ایویڈنسز اسٹرانگ ہیں اور آپ کے لائر نے آپ کا کیس اچھا تیار کیا ہوا ہے دین آپ کے بہت چانسز ہیں کہ آپ وہ کیس اپنے ہراسمنٹ کا ون کریں اور جو ملزم ہے اس کو سزا ہو. اگر نہیں بھی ہوتی تو اس کے باوجود بھی آپ کے پاس اگلا فورم پریزیڈنٹ موجود ہے, آپ وہاں جا سکتے ہیں, ہائی کورٹ سپریم کورٹ آپ اپروچ کر سکتے ہیں. وقت کی کمی. آخری سوال یہ ہے کہ آپ نے ہمیں بتایا کہ کس طرح سے ورکنگ سپیس پہ یا باہر نکلتی ہیں ہراسمنٹ کا شکار ہوتی ہیں, لیکن ایک فیملی ہراسمنٹ بھی ہے. اس کے بارے میں ایک تو ہماری گائیڈ لائن نہیں ہے, خواتین کو بھی نہیں معلوم اور فیملی پرسنس کو بھی نہیں معلوم کہ وہ ہراس کر رہے ہیں یا ہراس ہو رہی ہیں. اس حوالے سے شارٹ ٹرم میں ہمیں بتائیں کہ اگر فیملی ہراسمنٹ کتنی ہوتی ہے, کس طرح کے معاملات میں ہو سکتے ہیں, اس کے حوالے سے ہمیں کون سا پلیٹ فارم استعمال کرنا چاہیے. پنجاب میں ڈومیسٹک لاز اور جو خواتین کے لاز ہیں وومن پروٹیکشن ایکٹ وہ موجود ہے اور پورے پاکستان میں آپ کہہ سکتی ہیں کہ موجود ہے. اور ڈومیسٹک لاز کے اوپر جو وائلیشنز ہوتی ہیں اس کے اوپر بھی لا موجود ہے. لیکن جو یہ وائلنس ہے یہ پی پی سی کے انڈر بھی آپ کی ڈیل ہوتی ہے, یعنی کہ آپ سمپل پولیس اسٹیشن جائیں گے تو آپ کی ایف آئی آر ہو جائے گی اور آپ ایک کرمنل کنڈکٹ جو بھی کرے گا اس کے مطابق اس کا کیس چلنا شروع ہو جائے گا. آپ کہیں بھی اس کے بارے میں جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں وہاں پہ اپروچ کر سکتی ہیں اپنی داد رسی کے لیے جو ڈومیسٹک وائلنس ہے اس کے لیے, اور گھر کے جو آپ کے حقوق ہیں اس کی جو وائلیشن ہو رہی ہے اس کے لیے. مطلب کہ ابھی ریسنٹلی میں نے ایک کیس کیا ہے جس میں ایک لڑکی کو زبردستی تذاب پلایا گیا ہے گھر میں اس کے خاوند اور سسر کی جانب سے, جو کہ راولپنڈی کا علاقہ ہے صادق آباد کا, اور ابھی اس کی بیل بھی پینڈنگ ہے کورٹ میں. تو یہ جو وائلیشن ہے ڈومیسٹک, اس کے لیے آپ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو بھی اپروچ کر سکتے ہیں اور پولیس اسٹیشن بھی
آپ اپروچ کر کے اپنی داد رسی لے سکتے ہیں. باقی جو لاز ہیں، جو اسپیشل لاز ہیں وومن کے، وہ بھی ساتھ پریویل کرتے ہیں اور وہ بھی آپ کے ساتھ ساتھ آپ کو سپورٹ کرتے ہیں. بہت شکریہ سردار نوید انجم صاحب، آپ نے اتنا قیمتی وقت دیا، ہمیں بہت ساری آگاہی دی. ویورز، وائس آف رائٹس آپ دیکھ رہے ہیں اور اپنے سوالات ہمیں دے سکتے ہیں. اسکرین پہ ہمارا نمبر چل رہا ہے. اگلے پروگرام کے لیے کوئی کویشچنز آپ ہمیں بھیجنا چاہتے ہیں تو خواتین خاص طور پر جو ہے ہم سے رابطہ کر سکتی ہیں. دیکھتے رہیے وائس آف رائٹس. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.